खबर पाकिस्तान घुस गई भारतीय सेना। ये अज्ञात बॉर्डर पर पाकिस्तान के भीतर दाखिल हो गई भारतीय सेना। आईएनएस विक्रांत है, वहां से करिए 15-20 ब्रह्मोस फायर, सेट फायर टू द कराची पोर्ट, आग लगा दो कराची में फूंक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी। आपको वेलकम कहता हूं अपने चैनल इंस्पायर विद आसिम में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ईरान और इसराइल में बढ़ती हुई कशीदगी के बारे में। सबसे पहले तो ईरान इसराइल कशीदगी बहुत बढ़ती जा रही है खित्ते में, और खित्ते के अमन व अमान के लिए एक ख़तरा बनी हुई है। हम यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले तो पहला हमारे पास एजेंडा जो आता है वो है कि आप अब ये स्क्रीन पे कुछ इमेजेस देख रहे हैं। ये इमेजेस जो कि इंडियन मीडिया क्या किरदार अदा कर रहा है और किस तरह से नेगेटिविटी फैला रहा है और पाकिस्तान का इमेज दुनिया की नज़रों में किस तरह सबूताश कर रहा है, ये आपके सामने है। अब इस इमेजेस में देखा जा सकता है कि ये गोदी मीडिया जो है वो ये बता रहा है कि ये हमले जो है वो भारत की तरफ से पाकिस्तान के शहर लाहौर या कराची में किए जा रहे हैं। ये इंडिया पाकिस्तान वार को एक रिप्रेजेंट किया जा रहा है, जबकि ये इमेजेस जो हैं ये ना तो इंडिया पाकिस्तान की जंग के मनाजिर हैं और ना ही ये कोई अटैक्स हैं जो कि इसराइल ने ईरान के ऊपर किए। ये अटैक्स जो आपने देखे हैं ये बिल्कुल लेटेस्ट अटैक्स हैं जो कि ईरान ने हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया, और ये हमले इसराइल के दो मेन शहर जिनमें तल अवीव और यरूशलेम है। ये अटैक्स इस कदर सवीयर हैं जिसने बहुत से इसराइली इसमें मारे गए और बहुत से इसमें ज़ख्मी भी हैं। खैर, ये तो ईरान और इसराइल कशीदगी जो कि बढ़ रही है, इस पे हम मज़ीद बात करेंगे। सबसे पहले आज हम बात करते हैं थोड़ी सी इनकी हिस्ट्री के बारे में। इसराइली जो कि जिसको इवन के सपोर्ट हासिल है, हम यूँ कह सकते हैं कि अमेरिका ने इसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया हुआ है, जिसकी बिना पर ये बहुत तिलमिला रहा है। और नेतन्याहू जो है वो हर टाइम कोई ना कोई बयान जारी कर रहे हैं जो कि इलाकाई खित्ते जो है उसके अमन को सबूताश कर रहा है। नेतन्याहू ये कहते हैं कि हम ईरान को सफ़ाई हस्ती से मिटा देंगे, और ये इसकी वजह क्या है आज हमने ये तलाश करनी है। आज हमने इसकी हिस्ट्री पे बात करनी है सबसे पहले। तो दोस्तों, यहाँ सबसे पहले हम बात करते हैं आज से तकरीबन 20 साल पहले की। इसराइल जो कि जंगी जुनूनी कैफियत में हमेशा मुब्तला रहता है, इसराइल ने बहुत से ड्रोन्स अटैक्स पीछे माजी में भी किए, और इवन रिमोट कंट्रोल गाइडेड जो है मिसाइल्स और ड्रोन्स अटैक किए, जिसमें उसने ईरानी सुप्रीम लीडर्स जो है इसमें शहीद हुए हमलों में, और इवन के इनके जो इंटेलिजेंस है ईरान की उसके भी बहुत से सुप्रीम कमांडर जो है वो शहीद किए। अब वजह क्या है, आखिर इसराइल जो है ईरान के साथ इस तनाज़े में क्यों है? इसराइल क्यों चाहता है कि वो ईरान जो है उसके सुप्रीम कमांडर्स और उसकी जो फ़ौजी तनसीबात है उसको निशाना बनाया जाए? उसकी मेन वजह है कि इसराइल ये समझता है कि ईरान जो कि न्यूक्लियर मिसाइल्स जो है वो बना रहा है, जो कि आने वाले वक़्त में मुल्क की इस्लामियत के लिए, खित्ते के लिए, दुनिया के लिए ख़तरे का सबब बनेगी। और वो ये चाहता है कि ये न्यूक्लियर जो इस टाइम प्रोडक्शन है इसको रोका जाए, और वो चाहता है कि ईरान मज़ीद जो है अपने एटॉमिक जो एनर्जी है और न्यूक्लियर वेपन्स है उस पर पाबंदी लगाए, और वो ये इनकी प्रोडक्शन मज़ीद ना करे। ये मेन तनाज़ा है जिसकी बिना पर इसराइल ने अमेरिका से सपोर्ट हासिल की, और वो ये पाबंदियाँ ईरान पे लगाने जाते हैं। ईरान इन पाबंदियों को नहीं मानता। वो कहता है कि जितनी भी हम यहाँ पे इवन के फ़ौजी मशक़ात कर रहे हैं, या हम न्यूक्लियर प्रोडक्शन कर रहे हैं, या हम एटॉमिक एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो अपनी मुल्क की इस्लामियत के लिए करते हैं। हमारी मुल्क की सालमियत रहेगी तो ही मुल्क बचेगा, और ये उनका हक भी है। मेरे ख्याल से इसमें कोई दो राय नहीं है। हर मुल्क जो है उसको अपने दिफा का हक हासिल है। लेकिन इसराइल जो है इसको एक बहाना बना के यूँ कह लें आप कि इसराइल इसके पीछे लग पड़ा है, और वो ये चाहता है कि ईरान ये सब कुछ बंद करे। इस बिना पर पिछले 20 सालों में इसराइल ने कई अटैक्स किए। वो ड्रोन की शक्ल में हो सकते हैं, वो मिसाइल्स की शक्ल में हो सकते हैं, वो एयरक्राफ्ट जो है उनके थ्रू जो है टारगेट किया गया, जिसकी वजह से इन दोनों ममालिक के दरमियान जो है तनाज़ा शुरू होता है। और इसका एक पहलू अगर मैं देखूं तो एक पहलू इसके साथ साथ जुड़ा हुआ है, वो फ़लस्तीन भी है, क्योंकि ईरान ने हमेशा फ़लस्तीन को सपोर्ट किया है कि इसराइल ने फ़लस्तीन पे जो अटैक किए, गज़ा पे जो अटैक किए, और जो मज़ालम ढाए
دنیا جو ہے وہ اس کی نفی کرتی ہے اور وہ اسرائیل کو اس میں بہت بڑا دوشی مانتی ہے کہ اسرائیل نے بہت ناانصافی کی، جس کی بنا پر غم و غصہ ایران کی گورنمنٹ میں اور اس کے شہریوں میں پایا جاتا ہے۔ اب میں یہاں پہ بات کرتا ہوں دوسرے پوائنٹ پہ۔ سب سے پہلے ایران نے اسرائیلی کارروائیوں کے جواب میں پچھلے دنوں میں تقریباً 150 بیلسٹک میزائلز جو ہیں وہ اسرائیل پہ فائر کیے گئے، اور اسرائیل جس کو بڑا دعویٰ تھا بڑا اس کا کہ جو آئرن ڈوم ہے جس کی 3 پرتیں ہیں، اور یہ آئرن ڈوم جو ہے وہ کبھی بھی میزائلوں کو اس کے شہروں میں گرنے نہیں دے گا، اس کے ملک کا دفاع کرے گا، لیکن جو ایرانی میزائلز ہیں اس میں بیشتر نے آئرن ڈوم کو بیٹ کیا اور مختلف ٹارگٹس کو ہٹ کیا۔ ایران یہ کہتا ہے کہ ہم نے یہ جو میزائل پھینکے ہیں 150، یہ ہم نے شہری علاقوں میں نہیں پھینکے، بیسیکلی وہ اسرائیل کے جو فوجی تنصیبات ہیں یا ان کے جو پروڈکشن ہے نیوکلیئر کے یا اٹامک کے یا ڈرونز کے جو ان کے ہوائی اڈے ہیں ان کے اوپر اٹیک کیا گیا تاکہ ان کو تباہ کیا جائے۔ یہ تقریباً 150 جو ہے وہ ڈرونز اٹیک کیے گئے، جس میں آئرن ڈوم کو بیٹ کرتے ہوئے ان کے ٹارگٹس بالکل ایکوریسی سے لگے۔ اگر ان میں دیکھا جائے تقریباً جو 7 کے قریب ہے وہ اسرائیل کے شہر تل ابیب میں گرے، اور اس میں سے ایک جو ہے وہ اسرائیل کے IDF ہیڈ کوارٹر کو بھی نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں اب تک تقریباً کوئی 20 سے زائد جو ہے اسرائیلی مارے گئے اور 150 سے زائد کے زخمی ہیں۔ اب اس کے میں بات کرتا ہوں کہ اسرائیل نے یہ جو آپریشن لانچ کیا جس کا نام ہے رائزنگ لائن آپریشن، یہ بیسیکلی آپریشن ایران کے نیوکلیئر جو انرجی پلانٹس ہیں اس میں سے اس کی پروڈکشن کو روکنا، اس کا اٹامک پاور بننے سے روکنا، یہ اس کا مین مقصد ہے، جس کی بنا پر وہ ایران کے مختلف شہروں کو ان کے اوپر ڈرونز اٹیک کر رہا ہے۔ ایون کہ ایئر کرافٹ جو ہے 200 سے زائد کے قریب ایئر کرافٹ اس میں حصہ لیتے ہیں اور ایران کے مختلف شہروں کو اوپر ٹارگٹ کرتے ہیں، جس میں ایران کے بہت سے سپریم کمانڈرز جو ہیں اب تک شہید ہو چکے ہیں۔ یہ تقریباً میرا خیال تعداد کوئی 50 سے زیادہ کے قریب بنتی ہے، اور 300 سے زائد جو ہے اب تک ایرانی جو ہے وہ زخمی ہو چکے ہیں۔ یہ لڑائی شدید بڑھتی جا رہی ہے اور اس میں مزید ممالک جو ہیں وہ بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں اگر یہ لڑائی نہ روکی گئی۔ اس میں جو امریکی صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، وہ بھی اب یہ بات کرتے ہیں کہ بھئی ایران اور اسرائیل جو ہے ان کے درمیان ثالثی کروا سکتے ہیں اگر ایران جو ہے وہ گھٹنے ٹیک دے اور وہ اپنی نیوکلیئر پروڈکشن جو ہے، نیوکلیئر انرجی کی جو پروڈکشن ہے اس کو روکے، وہ اٹامک پاور نہ بنے اور وہ یہ معاہدے پہ دستخط کرے، تو یہ سارے کام ہو سکتے ہیں۔ اس میں بات کرتا ہوں انٹرنیشنل انرجی اٹامک انرجی جو ہے کمیشن، اس نے بھی یہ بات کی تھی پچھلے سالوں میں کہ ایران میں کچھ نہ کچھ چل رہا ہے اور ایران جو ہے وہ نیوکلیئر انرجی پروڈیوس کر رہا ہے، جس سے تقریباً وہ بہت سے میزائلز تیار کر سکتا ہے اور دفاع میں اتنا سٹرونگ ہو جائے گا اسلامی ممالک میں کہ وہ دنیا کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ بیسیکلی خطرہ اسلامی ممالک کو نہیں ہے، یہ اسرائیل اور اس کے حمایتیوں کو ہے کہ بھئی یہ ہمارے لیے خطرے کا سبب بنے گا، تو اس لیے یہ جنگ جو ہے مزید شدت اختیار کی گئی۔ اس کی تازہ ترین صورتحال کی اگر میں بات کرتا ہوں تو تازہ ترین صورتحال جو ہے یہ 14 جون سے اس میں تیزی آئی ہے، 14 جون 2025 سے، جس میں بیشتر جو میزائلز ایران کی طرف سے داغے جاتے ہیں، اٹیکس کیے جاتے ہیں، اور جس میں بہت سے ٹارگٹس، بہت سے میزائلز جو ہیں وہ اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کرتے ہیں، اور اس میں مزید جو ہے وہ اسرائیلی فوجی بھی اس میں مارے گئے اور اس میں بہت سے زخمی بھی ہوئے۔ ابھی تک تو فی الحال یہ جنگ جاری ہے، اس کا موڑ نیا کیا ہوگا، اس میں کیا جو ہے وہ آگے مزید پیش رفت ہوگی، انشاءاللہ وہ مزید اپڈیٹس ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ ہمارے چینل کو جو ہے وہ لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، شکریہ۔